इजाजत है? ऐ मेरे भाई, तुझे कैसे इजाजत दूं? तुम तो मेरी फौज के अलमबरदार और मेरे लश्कर की जान हो। मौला, जिंदगी बेकैफ मालूम होती है। तमाम अंसार और अहले बैते रसूल शहीद हो चुके हैं आपके बलाए आलम है, लेकिन अब बच्चों की प्यास की आवाजें दिल बेचैन कर रही है। पानी लाना जरूरी है। अब्बास, अगर यही इरादा है तो जाओ, इजाजत है। ऐ उम्र इब्ने साद, हुसैन अलैह सलाम फातिमा जहरा बिनत रसूलल्लाह के फरसंद हैं। तुमने इनके असहाब, भाई, भतीजे और इनके चचा जादों को कत्ल कर दिया। हुसैन अकेले रह गए। जुर्रियत रसूल खुदा और उनके छोटे छोटे बच्चे प्यासे मर रहे हैं। क्या उन्हें इस नहर फरात का पानी पीने का कोई हक नहीं है? और क्या तुम आखिरत की प्यास को भूल गए हो? ऐ अबू तराब के बेटे, अगर सारी दुनिया पानी हो जाए तब भी एक घूंट पानी खयाम हुसैन में जाने नहीं देंगे। जब तक हुसैन यजीद की बैत नहीं करता, उसकी बेटी सकीना और दूसरे बच्चों और औरतों को एक कतरा पानी नहीं मिलेगा। वक्त बुलंद होकर सरों पर आ जाए तो मैं उससे कभी नहीं डरता। मैं इतना जरी और डरे हूँ कि जब तक जंग करते करते तय खाक न पहुँच जाऊँ, लड़ता ही रहूंगा। मेरा नफ्स रसूल के बेटे के नफ्स के लिए ढाल है। मेरा नाम अब्बास है। मैं अहले अरम का सक्का हूँ और यही मेरा नाम है। की कसम, मैं उस वक्त तक अपने लबों को पानी के साथ नहीं लगाऊंगा जब तक मेरा मौला और आका है हुसैन प्यासा है। ऐसी हालत में अब्बास कैसे पानी पिएगा जबकि फजंदे रसूल और उसके बच्चे करबला की सरजमीन पर प्यासे हूं। तुमने मेरे दाएं हाथ को काट दिया है तो कुछ परवाह नहीं। मैं इसी हाल में अपने सच्चे दीन और फर्जंदे रसूल सकलैन इमाम हुसैन की मदद करता रहूंगा। ऐ नफ्स, काफरों से मत डर। तुझे रहमत इलाही की तरफ से कुछ खबरी मुबारक हो। सिपाही यजीद ने मेरे बाएं हाथ को काट दिया। परवरदिगार इनको रोशन आग में जलाए। आका, मेरी मदद को पहुंचो। कहा सरवर ने, अब्बास मेरे भाई, तेरी शहादत ने मेरी कमर तोड़ दी है। मेरी तकदीर कम हो गई है। वो फौज क्या है के बाबा, बास का कोई इल्म है? चचा बास कहाँ है? ऐ मेरी प्यारी सकीना बेटी, तुम्हारे चचा अब्बास तो शहीद हो गए और उनकी रूह तो बहिश्ते बरी में पहुंच गई। हुसैन, खालिया छू वापस आ गए। मेरे भाई अब्बास की लाशे को खैमे में क्यों नहीं लाए? बहन जैनब, मैंने लाश लाने की कोशिश की लेकिन आजा जुदा जुदा हो गए।
مظلوم عباس، ہائے ہمارا کوئی مددگار نہیں رہ گیا، عباس ہمیں تنہا چھوڑ کر چلے گئے۔ سو گئے خود نہر پر روتا ہمیں چھوڑ گئے، ہائے کمر توڑ گئے، ہائے ہمیں چھوڑ گئے، ہائے کمر توڑ گئے، ہائے ہمیں چھوڑ گئے۔ کس کے سہارے جیے، اشک کہاں تک پیے، چاک جگر ہو گیا، کیسے جگر کو سیے، موت کا سامان ہے، لب پہ میری جان ہے، آئیے بابا علی۔ آئے کمر توڑ گئے، آئے کمر توڑ گئے، آئے ہمیں چھوڑ گئے۔ بولے امام زمان، درد سے دل ہے تپا، تو ہی بتا القماں، بھائی میرا ہے کہاں، ہو گیا کیسا غضب، پاؤں کہاں اس کو اب، آئیے ماں فاطمہ۔ آئے کمر توڑ گئے، آئے کمر توڑ گئے، آئے ہمیں چھوڑ گئے۔ فرشتو علم جو حرم رسول اللہ کی حفاظت کرے، دیکھو رسول کی شہزادیاں بے حال ہو چکی ہیں، ہے کوئی جو ہماری آواز کو سنے اور ہماری مدد کرے۔ اے میری بہن، میں آپ کو نصیحت کرتا ہوں کہ میرے معصوم علی اصغر کی حفاظت کرنا، کیونکہ یہ 6 ماہ کا ہے، اس لیے یہ دیکھ بھال کا محتاج ہے۔ اے بھائی، اس بچے نے 3 دن سے پانی نہیں پیا، اس کے لیے پانی طلب کریں۔ تم نے میرے بھائیوں، بھتیجوں، بھانجوں اور مخلص اصحاب کو شہید کیا، ان میں سے فقط یہ بچہ باقی رہ گیا ہے۔ تم نہیں دیکھ رہے ہو کہ کس طرح شدت پیاس اور حرارت سے منہ کو کھولتا اور بند کرتا ہے، اس کو تو گھونٹ پانی دے دو۔ اے حسین، ابن زیاد کی اجازت کے بغیر ایک قطرہ پانی نہیں دیں گے۔ اس بچے کو تو میں سیراب کروں گا، فرملا حسین کا کلام ادا کر دے۔ اے خدا، میرے اور اس قوم جفاکار کے درمیان فیصلہ کر، اس قوم جفاکار نے مجھ پر ذرا رحم نہ کیا، بلکہ انہوں نے پانی کے بجائے میرے بچے کو ظلم کے تیر سے سیراب کیا۔ جھولا جھولا ہوں۔